संवर जाए। दिल बिगड़ जाए तो सब बिगड़ जाए। कैसे बिगड़ता है दिल? हराम खाओ तो दिल बिगड़ेगा, हलाल खाओ तो दिल संवर जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हमने क्या किया? अपने बच्चों को सबसे पहले हमने हराम ही खिलाया है, अपनी बीवी ही को हराम खिलाया। मैंने कहा था ना, बेटा पैदा नहीं हुआ उससे पहले बेटे का हक अदा करो। क्या करते हैं लोग? जरा गौर से सुनिएगा। एक बाप क्या करता है? एक बेटा है, बड़े पैसे वाला है वो इंसान, एक बाप बड़े पैसे वाला है, बड़ी दौलत वाला है, बड़ी सरमायादार है, इतनी दौलत उसके पास है। एक बेटे को डॉक्टर बना दिया, एक बेटे को इंजीनियर बना दिया, एक बेटे को प्रोफेसर बना दिया। बेटे को पैसे की बलबूते पर, पैसे की बुनियाद पर दौलत है। आज कोई गरीब क्या अपने बेटे को मेडिकल करा सकता है क्या? कोई गरीब अपने बेटे को इंजीनियरिंग करा सकता है क्या? नहीं करा सकता है। दौलत है तो डॉक्टर बना रहा है बेटे को, दौलत है तो इंजीनियर बना रहा है बेटे को। जब फारिग हो गया वो इंसान, जब फारिग हो गया वो इंसान, अब सुन लीजिए, पहले वो बात वहीं पर रुक गई है। हाजी साहब को जब इतनी बात मैंने सुनाया तब हाजी साहब ने क्या कहा? मौलाना बस करो, बस करो। अब बात सब समझ में आ गई, अब सब याद आ गया, अब सब समझ में आ गया, अब बात समझ में आ गई। मैंने कहा हाजी साहब अभी तो मैंने कुछ कहा नहीं है, नबी की हदीस पाक का टुकड़ा मैंने सुनाया है, अभी तो आपको कुछ बताया भी नहीं। कहा मौलाना सब समझ में आ गया। मैंने कहा क्या समझ में आया? उन्होंने जवाब दिया, मौलाना क्या बताऊं, ये तो आज मैंने हज किया है, आज तहज्जुद गुजार हुआ हूँ, आज तकवा शिआर हुआ हूँ, आज 5 वक्त नमाजी हूँ, आज मैंने हज किया है। जब मैंने शादी की थी, शादी की पहली रात थी, और जब बीवी को मैंने खिलाया था तो वो हलाल लुक़मा नहीं था, हराम का लुक़मा। उसी हराम लुक़मे का असर है, उसी हराम लुक़मे का असर है कि बीवी को हराम खिलाया और नतीजा ये निकला कि बेटा शराबी हो गया, बेटा जुआरी हो गया। गौर से सुनिएगा प्यारे मुसलमानों, आज एक बाप क्या करता है? डॉक्टर बना रहा है, इंजीनियर बना रहा है, डॉक्टर इंजीनियर बना रहा है। दुरूद शरीफ एक बार पढ़े मोहब्बत से, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम, सल्लु अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हज़रात जब बेटे को कामयाब हो गए, बेटे डॉक्टर बन के आ गए, इंजीनियर बन के आ गए, तो बाप ने सोचा एक काम किया जाए, अब तो हर काम से फारिग हो ही चुके हैं, अब बेटे की शादी कर देनी चाहिए, अब किसी न किसी को बहू बना के घर ले आना चाहिए। अल्लाहु अकबर। एक एक जुमला सुनिएगा, तकरीर नहीं कर रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ हमारी हैसियत क्या है, इस्लाम में अक्ल हलाल की अहमियत क्या है, हमारी बुनियाद, जिंदगी की बुनियाद क्या है, जरा सोच के देखें। अब क्या किया? अब बहू तलाश करना है ना। अब एक बाप है, अमीर बाप है, रईस बाप है, दौलतमंद बाप है, सरमायादार बाप है, अपने डॉक्टर बेटे के लिए एक दुल्हन की तलाश है, एक बहू की तलाश है। निकल जाते हैं, गांव का चक्कर लगाया, मोहल्ले का चक्कर लगाया, कस्बे का चक्कर लगाया, शहर का जायजा लिया, उसे बहू पसंद लगी आ रही है। आप उनसे सवाल कीजिए, इतने मोहल्ले को छान मारा है आपने, इतने मोहल्ले को छान मारा है, इतनी बस्तियों का जायजा लिया है, इतने शहर का जायजा लिया है, आपको बहू पसंद ही नहीं आ रही है? क्या खूबसूरत बच्ची शहर में लगी है? क्या इस मोहल्ले और इस कस्बे में कोई खूबसूरत बच्ची लगी है जो तुम्हारे बेटे के लिए दुल्हन बन सके? बाप जवाब देता है, हसीनों की एक टोली लगी हुई है शहरों में, मगर क्या बताऊं, हैसियत देख रहा हूं, मैंने बड़ी मुश्किल से अपने बेटे को डॉक्टर बनाया है, मैंने 300 लाख रुपए खर्च किया है। मैं ये देखता हूं जिस घर में अपने बेटे की शादी करनी है, जिसे बहू बना के लाना है, जिसे अपने बेटे की दुल्हन बनाना है, उसका बाप तिजोरी वाला है, उसका बाप दौलतमंद है कि नहीं? जब मैं सवाल करूंगा वो डिमांड मेरा पूरा कर सकेगा कि नहीं? मेरे लेवल का वो है कि नहीं है? तिजोरी में माल है कि नहीं है? बैलेंस उसके पास है कि नहीं है? प्रॉपर्टी उसके पास है कि नहीं है? दरवाजे पर मारुति कार खड़ी रहती है कि नहीं है? मैंने कहा बहू तलाश करने गए थे या दौलत तलाश करने के लिए गए थे? बहू तलाश करने के लिए गए थे या किसी के दरवाजे पर मारुति कार देखने के लिए गए थे? जरा सोच के देखो, वो तलाश करने बहू नहीं गए थे, दौलत तलाश करने गए थे, सरमाया तलाश करने गए थे। वो क्या है? अब जरा उलमाए किराम से पूछो, ये डिमांड के नाम पे बेटी वालों से जो पैसे वसूल किए जाते हैं, जो डिमांड किए जाते हैं, उन पैसों का
का इस्तेमाल करना कैसा है। उलमाए किराम फरमाएंगे उन पैसों का इस्तेमाल करना, दीवान किए हुए पैसे का इस्तेमाल करना नाजायज और हराम है। अब जरा सोच के देखो, हराम लुक्मा उठा के लाया है, हराम पैसे, हराम तरीके से पैसे उठा के लाया है, नाजायज तरीके से पैसे मांग के लाया है। अब क्या किया, जहां जहां खर्च किया, अपनी तबीयत के मुताबिक खर्च किया, शरीयत के मुताबिक आपने खर्च नहीं किया। 10 लाख रुपए बेटी वाले से आपने वसूल किया और उसके बाद क्या किया, जहां जहां खर्च किया, थोड़ा बच गया तो आपने शादी के बाद बेटे के हाथ में दिया और कहा बेटे ले, ये तेरे ही ससुराल की चीज तो है, थोड़ा बच गया तू भी ले ले, जरा तू भी इस्तेमाल कर ले, जरा तू भी खर्च कर ले। अब वही बेटा है, अब जाता है बाजार, जाता है बीवी के लिए जोड़े खरीद के लाता है, बीवी के लिए मिठाइयाँ खरीद के लाता है, बीवी के लिए अच्छी अच्छी चीजें खाने की खरीद के लाता है। जब रात की तन्हाई होती है, वही शौहर है जिसके बाप ने अभी हराम तरीके से पैसा वसूल करके लाया था, नाजायज तरीके से पैसा वसूल करके लाया था, उन्हीं पैसों से अपनी बीवी को खिला रहा है, हराम लुक्मा खिला रहा है। अब जरा सोचो, अगर उसी रात करार पा गया और फिर 9 महीने गुजरने के बाद जब बच्चे पैदा होंगे तो वो माँ जिसने अपने बच्चे को जन्म दिया है, पहली ही रात में उसने हराम खाया था, उसके शौहर ने उसे हराम खिलाया था। जरा सोच के देखो प्यारे मुसलमानों, और वो बाप कितना बड़ा नाइंसाफ है, कितना बड़ा जालिम है जो अपने बेटे का हक मार रहा है। यही वो अपने बेटे का हक मार रहा है। उस बाप को तो अपने बेटे को हलाल खिलाना चाहिए, मगर अपने बेटे के साथ उसने नाइंसाफी ये किया, नाजायज पैसे अपने बेटे के हवाले किया, हराम पैसे अपने बेटे के हवाले किया। और उसके बाद ये वो अमीर शख्स, वो सरमायादार शख्स भीख मांगने के लिए बेटी वाले के यहाँ गया है। ओ अमीरों जरा याद रखो, और ऐसा जरा याद रखो, तू अमीर नहीं हो सकता है, तू कोई सरमायादार नहीं हो सकता है, तू तो भिखारी से भी बदतर है जो गरीब नवाज के आस्ताने पर कटोरा लेके भीख मांगता है। उसके मांगे हुए पैसे उसके लिए तो हलाल होते हैं, मगर तू कैसा भिखारी है, भीख भी मांगता है तेरे लिए जायज नहीं होता है, भीख भी मांगता है तेरे लिए हलाल। बेटों को हलाल खिलाओ, बेटों को हलाल खिलाओ। जब बेटों को हलाल खिलाओगे तो बेटा वफादार होगा, बेटा नमाजी होगा, बेटा तहज्जुद गुजार होगा। आज अगर किसी का बेटा नाफरमान हो जाए, आज किसी का बेटा अगर गद्दार हो जाए तो बेटे का कसूर कम होता है, बाप का कसूर ज्यादा होता है। इसलिए कि बाप ने जो उसकी माँ को खिलाया वो हराम खिलाया है, वो नाजायज लुक्मा खिलाया है। नाजायज से बचना है, हराम से हमें बचना है। अकले हलाल की अहमियत जरा देखें। अच्छा खिलाओगे आप, अगर हलाल खिलाओगे आप उसका नतीजा अच्छा होगा, हराम खिलाओगे उसका नतीजा बुरा होगा, उसका नतीजा बुरा होगा। गौर से मेरी बातों आपकी तवज्जो है भाई? कितने लोग सुनेंगे जरा हाथ उठाकर बताएं। गौर से सुनिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आकाए कायनात जनाबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ज़माने के बड़े करीब की बात कर रहा हूँ। यूँ तो हर ज़माना मेरे मुस्तफ़ा का है, हर ज़माना मेरे आका का है, मगर मैं उस ज़माने की बात कर रहा हूँ। आकाए कायनात इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, ज़ाहिरी तौर पर आप रुखसत हो चुके हैं। ज़माने रिसालत के बड़े करीब की बात है। एक शख्स है, नाम उसका नूह है। नूह नाम का वो शख्स है, नूह नाम का वो शख्स है, उसके पास एक बेटी है। बेटी का नाम है फातिमा, बाप का नाम नूह और बेटी का नाम फातिमा। तवज्जो है? सुभान अल्लाह एक बार बोले। बाप का नाम नूह, बेटी का नाम फातिमा। नूह क्या करता है? नूह क्या करता है? पेशे का वो जज है, पेशे का वो जज है। प्रमोशन होता चला गया, ओहदा ऊंचा होता चला गया, पोस्ट बढ़ता चला गया। एक वक्त आया जस्टिस बना दिए गए। अब दुनिया उसे नूह जस्टिस के नाम से याद किया करती है, नूह जस्टिस के नाम से दुनिया उसे याद किया करती है। नूह जस्टिस के पास जो बेटी थी वो बेटी का नाम फातिमा है। अभी तो वो छोटी थी, धीरे धीरे बड़ी जब हो गई है, जब शऊर की मंजिल को वो पहुंच गई है, अब बाप को फिक्र होती है, नूह जस्टिस को इस बात की फिक्र होती है, चलो अपनी बेटी के लिए एक वर तलाश किया जाए, एक रिश्ता तलाश किया जाए, दामाद ढूंढा जाए। नूह जस्टिस अब दामाद ढूंढने के लिए निकले हैं। कस्बे का जायजा लिया, मोहल्ले का जायजा लिया, शहर का जायजा लिया, अपने सूबे का जायजा लिया। तमाम जगहों पे उन्होंने ढूंढा, कोई खूबसूरत सा नौजवान मिले मगर मेरे लेवल का होना चाहिए, मेरी बराबरी का होना चाहिए, खूबसूरत भी नौजवान हो और मेरे लेवल का भी हो। वो चूंकि जस्टिस थे तो पैसे वाले तो थे ही, उनके पास तो दौलत थी, उनके
पास तो सरमाया था, अपने लेवल का दामाद चाहिए उन्हें, पैसा वाला दामाद चाहिए, सरमायादार दामाद चाहिए, प्रॉपर्टी वाला दामाद चाहिए। तलाश करते रहे, ढूंढते रहे, कई महीने गुजर गए। और जब कई महीने गुजर गए और अपनी तबीयत के मुताबिक जब कोई नौजवान उसे न समझ में आया, तो एक रोज अपनी बेटी फातिमा से वो कहता है, नूह जस्टिस अपनी बेटी फातिमा से कहता है, ऐ मेरी बेटी, तू मेरी बेटी है, इकलौती बेटी है, मेरा और तो कोई है भी नहीं दुनिया में, तेरी अम्मी का भी इंतकाल हो चुका है, मेरा कोई बेटा भी नहीं है, बस मेरी जिंदगी में तू ही तो है, जो हर खुशी हम देखना चाहते हैं तेरी जिंदगी में। मेरी बेटी, मैं तेरे लिए एक दूल्हा तलाश कर रहा था, मगर मैं इस राह में नाकाम हो गया। मैं कोशिश तो कर रहा था कि बहुत खूबसूरत सा नौजवान तेरे लिए ढूंढ के लाऊं, मगर क्या बताऊं, मैं ढूंढता रहा मगर ना मिला। ऐ मेरी बेटी, मैं कहाँ जाऊं, कहाँ तलाश करूं। इससे पहले एक बात और मैं बता दूं, नूह जस्टिस के घर एक नौकर भी रहा करता था, एक गुलाम की हैसियत से एक गुलाम भी रहा करता था। वो नौकर कौन था? उस नौकर का नाम था अब्दुल्ला। तो कौन रहता था उस घर में? एक नूह जस्टिस, एक उसकी बेटी फातिमा और एक उसका गुलाम, एक उसका नौकर जिसका नाम था अब्दुल्ला। अल्लाहू अकबर, गौर से सुनिएगा। अब क्या कहा नूह जस्टिस ने? बेटी मैं थक गया, मैं परेशान हो गया, अब तू बता तेरे लिए कैसा दूल्हा तलाश करूं, तेरे लिए कैसा शौहर तलाश करूं, तेरी जिंदगी का साथी कैसा हो, तेरा दूल्हा कैसा हो, तेरा शौहर कैसा हो। अब तेरी मर्जी के मुताबिक मैं दामाद तलाश करूंगा। जरा सोच के देखो, बेटी कितनी अनोखी है, बेटी कितनी निराली है, बेटी कितनी ज़हीन व मतीन है। बेटी कहती है, मेरे अब्बू, आज तक मैंने अपनी तबीयत से कुछ कहा ही नहीं है, आपने जब जो कुछ कहा, आपकी बेटी ने आमन्ना सद्दकना कहा। ऐ मेरे अब्बू, आज तक मैंने कोई फरमाइश नहीं की है, आज तक मैंने कोई सवाल आपसे नहीं किया है, आज तक मैंने कोई डिमांड आपसे नहीं किया है। मेरे अब्बू, मैंने तो आज तक कुछ कहा ही नहीं है। आज कैसे बताऊं कि मेरा दूल्हा ऐसा हो ना वैसा हो, आज कैसे बताऊं कि मेरी जिंदगी का साथी कैसा हो। आप फैसला कर लीजिए, आपको जो समझ में आए, आपकी बेटी उसे कबूल कर लेगी। अल्लाहू अकबर, गौर से सुनिएगा। वो कहता है, नहीं बेटी, आज तो मैं तेरी मर्जी जानना चाहता हूँ, तेरी मर्जी जिसमें होगी वैसे ही दामाद तलाश किया जाएगा, वैसे ही तेरा दूल्हा तलाश किया जाएगा। अब कहती है वो, अब्बू जान, अगर आप जिद पे अड़े हुए हैं तो फिर मेरी मर्जी क्या है उसे सुनिए, मेरी ख्वाहिश क्या है उसे सुनिए, मेरा कैसा दूल्हा हो उसे सुनिए, मेरा शौहर कैसा हो उसे सुनिए। अब्बू जान, जिससे आप मेरी शादी कराएंगे, जिसे आप मेरा दूल्हा बनाएंगे, वो वक्त का नमाजी होना चाहिए, वो तहज्जुद गुजार होना चाहिए, वो तकवा शिआर होना चाहिए, वो नबी का दीवाना होना चाहिए, वो सच बोलने वाला होना चाहिए, वालिदैन का फरमाबरदार होना चाहिए, वो हलाल खाने वाला होना चाहिए, वो वफादार होना चाहिए। हज़रत गिरामी, जरा सोच के देखो, आज तक कोई बेटी हम में से किसी बाप से नहीं कहा होगा कि हमारा शौहर नमाजी हो, हमारा शौहर तहज्जुद गुजार हो। हमारी आखिर बेटी हमसे क्यों नहीं कहती कि हमारा शौहर नमाजी हो, हमारा शौहर कोई आलिम हो, हमारा शौहर कोई हाफिज हो, हमारा शौहर कोई शायर हो। आखिर आपकी हमारी बेटी क्यों नहीं कहती? हमने बेटी का हक मार दिया, इसलिए हमारी बेटी नहीं कहती है। बेटी का हक अदा करो, तब बेटी कहेगी कि मेरा शौहर नमाजी हो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, खिदमते वालिदैन। झांकने की जरूरत है, अपने आप में झांक कर देखिए, अपनी जिंदगी का मुहासबा कीजिए, अपनी जिंदगी का मुताला कीजिए, हमने क्या कुछ खो रखा है। अल्लाह अकबर। वो कहती है, मेरा शौहर नमाजी हो, मेरा शौहर तहज्जुद गुजार हो, मेरा शौहर तकवा शिआर हो। अब वो सोचने लगे, उन्होंने बहुत बड़ी बात नहीं समझा। नूह जस्टिस अपने घर से निकलते हैं, एक ऐसे नौजवान की तलाश है जो नमाजी भी हो, तहज्जुद गुजार भी हो, तकवा शिआर भी हो, वफादार भी हो, हलाल खोर भी हो। ये सारी खूबियां जिस नौजवान के अंदर होंगी, वो शौहर बनेगा मेरी बेटी का, वो दूल्हा बनेगा मेरी बेटी का। तलाश करते जा रहे हैं, एक खूबी मिलती है, दूसरी नहीं, दूसरी मिलती है, तीसरी नहीं, तीसरी मिलती है, चौथी नहीं, चौथी मिलती है, पांचवी नहीं। एक खूबी मिलती है तो दूसरी मिलती नहीं। अब उन्होंने फिर जायजा लेना शुरू किया, मोहल्ले से शुरू किया है, कस्बे से शुरू किया है, पूरे सूबे का जायजा ले लिया है। थक हार के आके कहा, ए बेटी, तुमने ऐसी बात बता दी है ना, लगता है दुनिया में वैसा कोई है ही नहीं जिसके अंदर इतनी खूबियां पाई जाती हो। बेटी ने कहा, अब्बू कहाँ तलाश किया? कहा, मोहल्ले में देखा, कस्बे में देखा,
شہر میں دیکھا, اپنے صوبے کا بھی جائزہ لے لیا, کوئی ایسا نوجوان نہیں ہے جس کے اندر اتنی ساری خوبیاں پائی جاتی ہو کہ وہ سچ بولنے والا بھی ہو, حق بولنے والا بھی ہو, حلال کھانے والا بھی ہو, وقت کا نمازی بھی ہو, وقت کا تہجد گزار بھی ہو, وقت کا تقوی شعار بھی ہو. اتنی ساری خوبیاں کسی میں ملتی نہیں ہے. بیٹی جواب دیتی ہے, تو آپ کو ڈھونڈنے کا طریقہ معلوم نہیں ہے, تلاش کرنے کا ڈھنگ آپ کو معلوم نہیں ہے. میں ایک طریقہ بتاتی ہوں, آپ اسے اپنائیے, ویسا مل جائے گا. کہا کیسے ڈھونڈوں میری بیٹی, کیسے تلاش کروں؟ کہا ابو اپنے گھر سے تلاش کرنا شروع کیجئے, مل جائے گا. اپنے گھر سے تلاش کرنا شروع کیجئے. نوح جسٹس کو شاید یہ خیال آیا, میرے رشتہ دار میں لگتا ہے کوئی لڑکا ایسا ہوگا. رشتہ دار کا جائزہ لیا, اپنے خاندان کا جائزہ لیا, اپنے پڑوس کا جائزہ لیا, لیکن کہیں ایسے نوجوان نہیں ہے. کہا بیٹی میں نے دیکھ لیا, میں نے دیکھ لیا. کہا ابو کہاں دیکھا؟ رشتہ دار میں بھی دیکھا, خاندان والوں کا جائزہ لے لیا, میں نے پڑوس کا جائزہ لے لیا. کہا ابو میں نے کیا کہا تھا, گھر سے تلاش کرنا شروع کیجئے, مل جائے گا. اے میری بیٹی میں تو گھر ہی سے تلاش کرنے نکلتا ہوں. جب اپنی طبیعت سے میں نکلا تھا تب بھی گھر سے نکلا تھا, اور جب تم نے نشان دکھی کی اور نکلا تو گھر ہی سے نکلا تھا. کہا ابو آپ نے سمجھا نہیں, میرے کہنے کا مطلب کیا ہے, گھر سے تلاش شروع کر دیجئے. وہ بات سمجھ میں نہیں آتی, گھر سے تلاش کیجئے, گھر سے تلاش کیجئے, گھر سے تلاش کیجئے. یہ گھر کیا ہے؟ گھر میں تو کوئی رہتا نہیں ہے, گھر میں تو صرف میں رہتا ہوں اور میری بیٹی رہتی ہے. اتنے پہ وہی رکتے نہیں ہے, پھر خیال آیا نہیں ایک تیسرا شخص میرا نوکر بھی رہتا ہے, میرا غلام بھی رہتا ہے, میرا عبداللہ بھی رہتا ہے, میرا عبداللہ بھی رہتا ہے. اللہ اکبر, ذرا سوچو, نام اس کا مبارک تھا, غلط ہو گیا, پہلے بتانے میں غلطی ہو گئی مجھ سے. اس نوکر کا نام مبارک تھا, اس نوکر کا نام مبارک تھا, اس غلام کا نام مبارک تھا. اللہ اکبر. تو سوچنے لگا میرے گھر میں صرف میں رہتا ہوں اور میری بیٹی رہتی ہے, تیسرا شخص تو مبارک رہتا ہے, میرا غلام رہتا ہے, میرا نوکر رہتا ہے. خیال آیا نہیں, میرے نوکر کی بات تھوڑی میری بیٹی کرے گی, میری بیٹی اتنی بڑے باپ کی بیٹی ہے, ایک جسٹس کی بیٹی ہے, نوکر کو وہ پسند کرے گی, نوکر سے شادی کرنے کی بات کرے گی؟ نہیں, یہ غلط ہے, یہ غلط ہے, میں غلط سوچ رہا ہوں, ایسا نہیں ہو سکتا. پھر خیال آیا اگر یہ غلط ہے تو پھر میری بیٹی بار بار گھر کی بات کیوں کرتی ہے, میری بیٹی گھر کی بات کیوں کرتی ہے؟ یہ گھر سے تلاش کرنا شروع کیجئے. مگر جو کہہ رہی ہے کوئی نہ کوئی بات تو ہے, اس لیے کہ میرا مبارک جو ہے, جو میرا نوکر ہے, وہ نمازی بھی ہے, تہجد گزار بھی ہے, تقوی شعار بھی ہے, سچ بولنے والا بھی ہے, حلال کھانے والا بھی ہے, نبی کا وفادار بھی ہے, فرمان اپنے والدین کا فرما بردار بھی ہے. آخر معاملہ کیا ہے؟ یہ ساری خوبیاں میرے نوکر ہی میں پائی جا رہی ہیں, میرے غلام ہی میں پائی جا رہی ہیں. اللہ اکبر, ذرا سوچ کے دیکھنا پیارے مسلمانوں. اب اپنی بیٹی سے وہ کہتے ہیں, نوح جسٹس نے کہا بیٹی کہیں ایسا تو نہیں کہ تم میرے نوکر کی بات کر رہی ہے, میرے غلام کی بات کر رہی ہے, میرے چاکر کی بات کر رہی ہے, میرے غلام کی بات کر رہی ہے, مبارک کی بات کر رہی ہے؟ بیٹی کہتی ہے ابو جان مجھے یہ پتا نہیں کہ میں مبارک کی بات کر رہی ہوں, میں اپنے نوکر کی بات کر رہی ہوں. ہاں اتنا مجھے معلوم ضرور ہے, میں جس کی بات کر رہی ہوں وہ نمازی ہے, جس کی بات کر رہی ہوں تہجد گزار ہے, جس کی بات کر رہے ہوں تقوی شعار ہے, جس کی بات کر رہی ہوں وہ حلال خور ہے. اے میری بیٹی لگتا ہے تم مبارک ہی کی بات کر رہی ہے. اگر تم مبارک کی بات کرتی ہے تو تجھے پتا ہونا چاہیے کہ وہ تیرا نوکر ہے, وہ تیرا غلام ہے, وہ تیرا چاکر ہے, تیرے پیچھے پیچھے چلا کرتا ہے, وہ تیرے کپڑے دھلا کرتا ہے, تیرے آنگن میں جھاڑو لگایا کرتا ہے, تیرے گھر کی صفائی کیا کرتا ہے, تیرے حکم کے پیچھے پیچھے چلا کرتا ہے, تو جو کہتی ہے وہ کرتا ہے, تیرے پیچھے چلتا ہے, وہ تیری فرما برداری میں رہتا ہے, وہ تیری اطاعت میں رہتا ہے, وہ تیرا نوکر ہے, وہ تیرا چاکر ہے. سماج میں نوکر کا ہونا عیب مانا جاتا ہے, غلام کا ہونا عیب مانا جاتا ہے. اگر تو میرے نوکر کی بات کر رہی ہے تو پھر خبردار خبردار میرے نوکر کی بات مت کر, اس لیے کہ سماج میں مجھے رہنا ہے, عزت کے ساتھ رہنا ہے. کہا بیٹی نے اے ابو جان سن کے, اگر میں جس کی بات کر رہی ہوں اگر سچ مچ مولو نمازی ہے, اگر وہ تہجد گزار ہے, اگر وہ تقوی شعار ہے, اگر وہ نبی کا وفادار ہے, اگر وہ حلال کھانے والا ہے, اور وہ غلام ہے آپ کا, اور غلام کا ہونا معاشرے میں عیب مانا جاتا ہے, میرے ابو آپ کی بارگاہ میں آج پہلی بار آپ کی بیٹی کچھ مانگ رہی ہے. اگر غلام کا ہونا عیب مانا جاتا ہے تو اپنے غلام کو غلامی سے آزاد کر دو, مگر نمازی سے شادی کراؤ, نمازی سے شادی کراؤ.
غلام اگر غلام ہونا عیب مانا جاتا ہے تو غلام کو آپ آزاد کر دیجئے، مگر شادی نمازی سے ہو، شادی ایک سچے سے ہو، شادی ایک حلال خور سے ہو، شادی تقوی شعار سے ہو۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ وہ سمجھ جاتے ہیں، سوچنے لگتے ہیں، ہائے اب کیا کیا جائے، میری بیٹی نے بہت غلط فیصلہ لے لیا ہے۔ وہ دیکھا، اپنی بیٹی کو دیکھا، کہا بیٹی کیا کہہ رہی ہو؟ بیٹی کہتی ہے ابو جان میں سچ کہہ رہی ہوں، میں سچ کہہ رہی ہوں، خدا کی رضا کی خاطر ایسی بولی بول رہی ہوں۔ اب وہ خاموش بیٹھ جاتا ہے، سر پہ ہاتھ رکھ جاتا ہے، سر پہ ہاتھ رکھ لیتا ہے، سر پکڑ کے بیٹھتا ہے، کچھ دیر سوچتا رہا۔ بیٹی فاطمہ کہتی ہے ابو جان سوچ رہے ہیں آپ؟ ہاں بیٹی سوچ رہا ہوں۔ اے ابو ذرا ٹھیک سے سوچ لیجئے گا، ذرا ٹھیک سے سوچ لیجئے گا، آج ہی کی سوچ کام کرے گی، اس لیے کہ ہمیشہ جو آپ سوچا کرتے ہیں جب آپ کچہری میں رہتے ہیں تو سوچتے رہی ہیں، کبھی فیصلہ غلط بھی ہوتا ہے، کبھی فیصلہ صحیح بھی ہوتا ہے۔ ابو جان جب کچہری میں ہوتے ہیں فیصلہ کبھی صحیح ہوتا ہے، فیصلہ کبھی غلط ہوتا ہے۔ ابو جان آج خوب سوچ لیجئے، آج کا فیصلہ غلط ہونے نہ پائے، آج کا فیصلہ غلط نہ ہونے پائے، آج سوچ لیجئے۔ توجہ آپ کی ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سوچتے سوچتے بیٹی سے کہا باپ نے، بیٹی میں نے سوچ لیا۔ کہا کیا سوچا میرے ابو؟ کہا بیٹی جو تم نے سوچا ہے وہی تیرے باپ نے سوچا ہے، جو تیرا فیصلہ وہی میرا فیصلہ ہے۔ کہا غلام کو آزاد کر دیتا ہوں، شادی غلام سے کرا دیتا ہوں، شادی تیری مبارک سے کرا دیتا ہوں۔ اللہ اکبر، ذرا سوچ کے دیکھو اب کیا کیا۔ اتنے میں آواز دیا میرے مبارک۔ آج لہجے میں عجیب کیفیت تھی، بدلا ہوا تھا، تیور بدلا ہوا تھا۔ غلام نے دیکھا، نظر اٹھایا، اپنے آقا کے چہرے پہ نظر ڈالی، دیکھا آج مزاج بدلا ہوا ہے، تیور بدلا ہوا ہے، انداز گفتگو بدلا ہوا ہے۔ کہا آقا آپ نے بلایا کیا؟ ایسے تو کبھی نہیں بلایا تھا، آپ نے بلایا کیا؟ ہاں میرے مبارک میں نے بلایا ہے، قریب آؤ، قریب آئے، قریب آئے۔ کہا مبارک جا میں نے تجھے آزاد کر دیا، میں نے آزاد کر دیا۔ آزاد کر دیا۔ مبارک رونے لگتا ہے، آنکھیں ساون بھادو برسانے لگتی ہیں۔ آقا کیا غلطی ہو گئی، کیا گستاخی ہو گئی، کیا گناہ میں نے کر دیا، کیا خطا مجھ سے ہو گئی؟ آپ نے مجھے غلامی سے آزاد کر دیا، آپ کی غلامی میں پوری زندگی گزار دیا ہے۔ میرا رزق کا انتظام آپ کے گھر سے ہوا کرتا تھا، رزاق اللہ ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو میرے لیے ذریعہ بنا دیا ہے۔ غلامی کرتا رہا، کوئی گستاخی تو نہیں ہوئی، کوئی غلطی تو نہیں ہوئی، کیسے میری روزی روٹی کا انتظام ہوگا؟ زندگی تو آپ کے گھر گزار دیا ہے، آخر کیسے ہو گیا یہ؟ کیوں آپ نے مجھے آزاد کیا؟ کہا اے میرے مبارک میں نے غلامی سے آزاد کیا ہے آپ کو، میں نے غلامی سے آزاد کیا ہے، روزی روٹی کی کوئی بات نہیں کی ہے، جو وظیفہ دیتا تھا وہ ملتا رہے گا۔ میں نے غلامی سے آزاد کیا ہے، آج کے بعد تو میرا غلام نہیں رہے گا۔ حضرات مسکراتے ہوئے آگے بڑھتا ہے مبارک، 2-4 قدم بڑھایا تھا، کہا مبارک، پھر پلٹ کے دیکھا حضور اب کیا دوسرا فرمان جاری ہونے والا ہے؟ اب کون سا فیصلہ آپ لینے والے ہیں؟ اب تو آپ نے غلامی سے آزاد کر دیا ہے اور روزی روٹی کے انتظام کی بات بھی کر دی ہے، پھر کیا ہوا؟ قریب آؤ نا مبارک، ذرا قریب آؤ۔ جب قریب آتے ہیں مبارک، کہا اے مبارک تو میری بیٹی فاطمہ سے شادی کر لے، میری بیٹی فاطمہ سے شادی کر لے۔ اللہ اکبر۔ کہا آقا یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ نے میری غربت کا مذاق اڑا دیا، میری لاچاری مجبوری کا آپ نے مذاق اڑا دیا، پوری زندگی آپ کی غلامی میں کیا اسی لیے گزار دیا تھا؟ دنیا کے لوگ تو میری غربت کا مذاق اڑا ہی رہے تھے، آپ سے ایسی امید نہیں تھی میرے آقا آپ میری غربت کا مذاق اڑائیں گے۔ نہیں مبارک میں تیری غربت کا مذاق نہیں اڑا رہا ہوں، میں تیری غریبی کی بات نہیں کر رہا ہوں۔ اے مبارک ایسا مت سوچو، میری بیٹی نے تجھے پسند کر لیا ہے، میری بیٹی نے تجھے پسند کر لیا ہے۔ اللہ اکبر۔ پاؤں کے نیچے کی زمین کھسک جاتی ہے، مبارک کے تلوے کی نیچے کی زمین کھسک گئی ہے۔ اللہ اکبر۔ فاطمہ مجھے پسند کرتی ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اے مبارک
सच कह रहा हूँ, मेरी बेटी फातिमा ने तुझे पसंद किया है। कहा अगर ये बात है तो मैं बात करता हूँ, मैं बात करता हूँ। मैं जिसका नौकर बन के रहा, जिसका गुलाम बन के रहा, मैं जिसका नौकर बन के पूरी जिंदगी गुजार दिया, मैं जिसके कपड़े धोता रहा, आज उसका शौहर कैसे बन सकता हूँ, आज उसके सर का ताज कैसे बन सकता हूँ। चलिए मैं मुबारक, मैं फातिमा से बात करता हूँ, मैं इनकार करूंगा कि मैं तुमसे शादी नहीं करूंगा। मुबारक फातिमा के करीब जाके कहता है, ए फातिमा क्या फैसला तुमने लिया? क्या तुमने मुझे पसंद किया है? अगर तूने मुझे पसंद किया है तो क्या तुझे मेरी गुर्बत का ख्याल नहीं है? मेरे घर में कोई बेड भी नहीं है, मेरे बिस्तर पे मेरे घर में कोई चारपाई भी नहीं है। तू फर्श मखमल पे चलने वाली, तू नाजो अदा के साथ रहने वाली, मेरे घर में तो फूटी कौड़ी भी लगी है। तेरे बाप की नौकरी करता रहा, रिस्क का इंतजाम होता रहा, मेरे घर में तुझे आराम करने के लिए कोई बिस्तर भी तो लगी है। मेरी दुल्हन बन के जाएगी तो कहाँ रखूंगा मैं? क्या तूने मेरी गुर्बत का ख्याल नहीं किया? क्या मुझे तुझी गुर्बत नहीं याद आई? कैसे तुमने पसंद किया है? फातिमा जवाब देती है, मुबारक खुदा की कसम, मेरी नजर तेरी गुर्बत पे नहीं है, मेरी नजर तेरी झोपड़ी में उतरने वाली खुदा की रहमत पे है, खुदा की रहमत। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत अल्लामा जुनैद आलम जमाली। हजरात इस गान से मत सुनो, दिल के कान से सुनो आप। वो कहती है, मुबारक मेरी नजर तेरी गुर्बत पे नहीं है, तेरी झोपड़ी में उतरने वाली खुदा की रहमत पे मेरी नजर है। जब तू अपनी झोपड़ी में सजदे करता है तो कितनी रहमतों की बरसात होती है। तुझे खबर नहीं कि मैंने तेरी गुर्बत नहीं देखा, तेरे हुस्न जमाल को नहीं देखा, मैंने तेरे सजदों को देखा है, तेरी तकवा शारी को देखा है, तेरी सच्चाई को देखा है, तेरे हलाल खोरी को हमने देखा है। मुझे तेरी हलाल खोरी पसंद है, मुझे तेरा सजदा पसंद है, मेरे तेरे तकवा पसंद है, मुझे तेरा तकवा पसंद है। हज़रात गिरामी, जब इतनी बात हो चुकी है अब तो मुबारक खामोश हो गया, निकाह के लिए तैयार भी हो गया। अब निकाह की मजलिस सजती है। गौर से सुनिए, अब एंडिंग पोजीशन से मैं गुजरने वाला हूँ। अब सारी बातों का निचोड़ आने वाला है जिसे सुनाने के लिए इतनी सारी बातें कही जाती हैं। मुबारक अब दूल्हा बन के तैयार है, शादी की महफिल सज गई है, निकाह खाने की मंजिल से गुजरा और जब निकाह खाने की मजलिस खत्म होती है तो अब मुबारक अपनी दुल्हन को लेके चलता है। हर दूल्हा निकाह के बाद अपनी दुल्हन लेके अपने घर जाता है। आज मुबारक भी अपनी दुल्हन को लेके चल रहा है, अपनी दुल्हन को लेके चला है, अपने घर पहुंचा है। अपने घर पहुंचता है, झोपड़ी में जाकर फातिमा को रखता है। मुबारक इत्मीनान है कि मेरी बीवी होने वाली बीवी ने पहले मुझसे कहा है कि तेरी गुर्बत पे मेरी नजर लगी है तो बेड कैसे तलाश करेगी, उसे तो टूटी चटाई ही पे आराम करना पड़ेगा। बस उसी झोपड़ी की टूटी हुई चटाई पर ले जाकर उसे बिठा देता है अपनी दुल्हन फातिमा को। अल्लाहु अकबर। हज़रात गिरामी, अब अपनी बीवी को रखा है, एक बीवी है फातिमा है, अपने शौहर का इंतजार करती है रात में। मेरा शौहर अब आएगा, मेरा हक अदा करेगा, हक ज़ौजियत अदा करेगा, दो पाकीज़ा दिलों का मिलन होगा, हुकूक ज़ौजियत की मंजिल से गुजरना है। अल्लाहु अकबर। मगर क्या है, मुबारक क्या करता है, आधी रात तक बिस्तर पे नहीं पहुंचता है, आधी रात तक इबादत और रियाजत करता रहा। तकवा शिआर तो था ही, तहज्जुद गुजार तो था ही, अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज़ है, अल्लाह की बारगाह में सजदे शुक्र अदा करता है। मौला तूने ऐसी शरीके हयात दी, तूने ऐसी जिंदगी का साथी दिया, तूने ऐसी बीवी मुझे अता फरमाया जिसकी नजर दौलत पे नहीं होती, तेरी रहमत पे होती है। आधी रात गुजरने के बाद मुबारक अपने बिस्तर पे आता है, अपने बीवी के करीब आता है। अब वो शौहर अपनी बीवी के पास बैठकर बातें करता रहा, दिल बहलाता रहा। पूरी रात यूं ही गुजर जाती है, हक़ ज़ौजियत अदा न किया, दो पाकीज़ा दिलों का मिलन न हुआ। फातिमा ने सोचा शायद आज शादी की पहली रात थी, मेरा दूल्हा बड़ा थका मांदा था, हो सकता है इसी वजह से मेरा हक अदा न किया। कल की जो रात होगी, आज जो आने वाली रात है, वही मेरे लिए शादी की पहली रात होगी। चुनांचे दूसरी रात का इंतजार करती है फातिमा। दूसरी रात आती है, इंतजार कर रही है, अब आएगा मेरा दूल्हा, अब आएगा मेरा शौहर, अब दो पाकीज़ा दिलों का मिलन होगा, अब हक़ ज़ौजियत अदा किया जाएगा। रात आधी गुजर जाने के बाद मुबारक बिस्तर पे पहुंचता है, फिर बातों बातों में रात खत्म हो जाती है। हक अदा न किया, दो पाकीज़ा दिल
दिलों का मिलन न हुआ। हजरात फातिमा समझती है शायद बहुत थका मांदा था, इसलिए आज भी हक अदा न किया। आने वाली जो तीसरी रात है वही मेरे लिए शादी की पहली रात होगी, वही मेरे लिए शादी की पहली रात होगी। तीसरी रात का इंतजार अपने बिस्तर पे कर रही है, बिस्तर पर लेटी अपने शौहर का इंतजार करती है। ये बताने की जरूरत नहीं कि शादी की पहली रात कितनी अजीब रात होती है, कितनी हसीन रात होती है। एक बीवी अपने दूल्हे का इंतजार कर रही है, तीसरी रात भी मुबारक आता है। बातों बातों में रात खत्म हो गई, मगर दो पाकीज़ा दिलों का मिलन न हो सका, हक अदा न कर सका। अब वो क्या किया, दूसरी रात गई, तीसरी रात गई, चौथी रात गई, पांचवी छठी गई, सातवीं आठवीं गई, नवीं भी गई, 10वीं रात भी जब खत्म हो जाती है अब ये खबर नूह जस्टिस तक पहुंच जाती है कि मुबारक अपनी बीवी का हक अदा नहीं करता, हक ज़ौजियत अदा नहीं करता। दो पाकीज़ा दिलों का मिलन अब तक नहीं हुआ। फातिमा से ये बात किसी तरह मुश्तहर हुई होगी, निकली होगी उनके हलक से बात, जाहिर है बात जब हलक से निकलती है पलक तक पहुंचती है। बात पहुंच गई नूह जस्टिस तक। वो सोचने लगा मैं सही सोच रहा था, ये गरीब इंसान है, इस लाचार मजबूर और मेरे गुलाम के घर मेरी बेटी का बसेरा कैसे होगा। अफसोस तो कर रहे थे मगर फिर भी उन्होंने जब्त किया और फिर अपने दामाद मुबारक का मुतालबा किया, उन्हें तलब किया। बुलाया गया मुबारक को। जब मुबारक आया तो कहा ऐ मेरे दामाद बताओ, ऐ मेरे मुबारक बताओ, क्या मेरी बेटी खूबसूरत नहीं है, क्या मेरी बेटी हसीन नहीं है, क्या मेरी बेटी में कमाल लगी है, क्या मेरी बेटी में खूबी लगी है, क्या वो तेरी खिदमत नहीं करती है, क्या वो नाफरमानी पे उतर गई है, क्या वो नमाज नहीं पढ़ती है, क्या वो तकवा शिआर लगी है, क्या वो तहज्जुद गुजार लगी है। कौन सी कमी मेरी बेटी में है कि तूने उसे नापसंद कर दिया है, तूने उसे नजरअंदाज कर दिया है कि अब तक दो पाकीज़ा दिलों का मिलन नहीं हुआ। एक शौहर और बीवी एक बिस्तर पे रह के अगर पाकीज़ा दिलों का मिलन न हो, जरूर दरमियान में कोई दीवार हाइल है जिसकी बुनियाद पे ऐसा वाकया दरपेश हुआ। मुबारक बोल कौन सी उसकी अदा ऐसी है जिससे तुझे नाराजगी हुई है, जिससे तू नाराज है, जिससे तू बेजार है और अब तक हक अदा न किया। 10 रातें गुजर चुकी है, अब तक तू उससे मिला नहीं है। अल्लाहु अकबर। एक बाप अपनी बेटी का दर्द लिए बात कर रहा है अपने दामाद से। अब मुबारक का जवाब सुनिए, अब एक दामाद का जवाब सुनिए। मुबारक कहता है मेरे खुसरो साहब सुनिए, मुझे मालूम था आप मुझसे सवाल करेंगे, मुझे पता था आप मुझसे ये बात पूछेंगे, मगर मैं आपको बता दूं मैं तो आपका गुलाम ठहरा, मैं तो आपका नौकर ठहरा। आज आपका दामाद बना, आपका वो ओहदा बड़ा ऊंचा, आपका मनसब बड़ा ऊंचा, आपका पोस्ट बड़ा ऊंचा, आप ठहरे जस्टिस, आप हर रोज फैसला लेते थे कचहरी में। मैं आपके यहाँ नौकरी करता, एक नौकर की हैसियत से रहता, एक गुलाम की हैसियत से रहता था। ऐ मेरे खुसरो साहब सुन गए, आप जब कचहरी में होते फैसला कभी गलत भी होता था, फैसला कभी सही भी होता था। और जब लोग आपको घूस के तौर पे पैसे देते, रिश्वत देते, कोई दिखा के भी देते थे, कोई छुपा के भी देते थे, कोई हलाल तरीके से देते, कोई हराम तरीके से देते, कोई जायज तरीके से, कोई नाजायज तरीके से। गोया आपके घर में जो दौलत है, जो माल है, वो जायज है तो नाजायज भी है, हलाल है तो हराम भी है। मगर मैं आपका गुलाम था, आपके यहाँ नौकरी करता, पसीने बहाता, मेहनत करता, पैसे लेता, तब अपने घर जाता। मेरे घर में हराम लुकमा नहीं है, मेरे घर में जायज लुकमा है, नाजायज लुकमा नहीं है। मेरे घर में मशकूक माल नहीं है, मेरे घर में हलाल ही हलाल है, पाकीज़ा कमाई है, मेरे घर में सुथरी कमाई है, मेरे घर में जायज कमाई है, मेरे घर में हलाल कमाई है। आपके यहाँ हलाल है तो हराम भी है। आपकी बेटी ने आपके घर जो खाया वो हराम भी खाया है और हलाल भी खाया है, जायज खाया है तो नाजायज भी खाया है, हलाल खाया है तो हराम भी खाया है। मगर मेरे घर जब गई है, 10 रोज से खा रही है तो वो हलाल खा रही है, वो मेहनत की कमाई खा रही है, वो पसीने की कमाई खा रही है, वो हलाल कमाई खा रही है। और आपके घर जब तक थी तो वो हलाल भी खाती थी और हराम भी खाती थी। 10 रोज से खा रही है तो हलाल खा रही है, वो जायज खा रही है, मेहनत की कमाई खा रही है, पसीने की कमाई खा रही है। इससे पहले जो आपके घर थी, आपकी बेटी हलाल भी खाती थी और हराम भी खाती थी। शरीयत का मसला ये है, बुजुर्गों ने बताया है, इस्लाम का कानून है, जब इंसान के हलक के नीचे हराम लुकमा उतर जाता है तो उस हराम लुकमे का असर 40 दिनों तक
باقی رہتا ہے. آپ کی بیٹی نے جو آپ کے گھر رہ کے حرام کھایا ہے ابھی اس کا اثر باقی ہے. ابھی 40 روز پورے نہیں ہوئے ہیں. آپ کی بیٹی نے آپ کے گھر جو کھایا ہے حلال کھایا تو حرام بھی کھایا, اور جو حرام کھایا ابھی 40 روز نہیں گزرے, حرام لقمے کا اثر باقی ہے. میں نے فیصلہ کیا ہے جب 40 روز گزر جائیں گے حرام لقمے کا اثر ختم ہو جائے گا. جب حرام لقمے کا اثر ختم ہوگا تب میں اپنی بیوی سے ملوں گا, اور جب ملوں گا حق زوجیت ادا کروں گا تو پاکیزہ دلوں کا ملن ہوگا. تب نطفہ قرار پائے گا. پھر 9 مہینے گزریں گے. جب 9 مہینے گزریں گے تب بیٹا پیدا ہوگا, اور جب بیٹا پیدا ہوگا تو شرابی نہیں ہوگا, جواری نہیں ہوگا, نافرمان نہیں ہوگا, پیدا ہوگا تو نماز بھی پڑھے گا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت, عظمت والدین کانفرنس, علامہ جنید عالم جمالی. حلال لقمے کا اثر اچھا ہوتا ہے, حرام لقمے کا اثر برا ہوتا ہے. حضرات بات بڑی طویل ہے اس سلسلے میں, بڑی لمبی کہانی ہے, مگر میں بات ختم کر رہا ہوں. اب کیا ہوا, 40 روز گزرے, 40 راتیں گزر گئی. اب 41ویں رات جب آتی ہے اب مبارک اپنی بیوی سے ملتا ہے. مبارک اپنی بیوی سے ملا ہے, اتفاق کہیے نطفہ قرار پایا ہے. اب 9 مہینے انتظار کرنا ہے. 9 مہینے گزرے, ایک بیٹا پیدا ہوا. ذرا اور مچل کے بولے سبحان اللہ. بیٹا پیدا ہوا, نام عبداللہ رکھا. ذرا اور مچل کے بولے, نام عبداللہ رکھا. کون عبداللہ؟ مبارک کا بیٹا عبداللہ. کون عبداللہ؟ فاطمہ کا بیٹا عبداللہ. کون عبداللہ؟ جس کے باپ نے حلال کھایا. کون عبداللہ؟ جس کی ماں نے حلال کھایا. کون عبداللہ؟ جس کا بابا حلال خور. کون عبداللہ؟ جس کی اماں حلال خور. کون عبداللہ؟ جس کا باپ تہجد گزار. وہ عبداللہ کون ہے؟ وہ عبداللہ فاطمہ کا بیٹا عبداللہ, مبارک کا بیٹا عبداللہ. دنیا اب اسے عبداللہ نہیں کہتی, دنیا اسی کو عبداللہ ابن مبارک کہتے ہیں. وہی عبداللہ ابن مبارک ہے. کون تھے عبداللہ؟ دنیا جسے عبداللہ ابن مبارک کے نام سے یاد کرتی ہے وہ بہت بڑے تابعی کا نام. عبداللہ ابن مبارک بہت بڑے محدث کا نام. اس زمانے میں تمام کے تمام لوگ عبداللہ ابن مبارک سے درس حدیث حاصل کرنے کے لیے تشریف لے جایا کرتے. یہ عبداللہ ابن مبارک ہے. ذرا آپ سوچ کے دیکھیں, جب باپ حلال خور ہو, بیٹوں کو حلال کھلائے, اپنی بیوی کو حلال کھلائے, تب بیٹا عبداللہ ابن مبارک کی صورت میں ہوتا ہے. حضرات گرامی, آپ بھی اپنی بیوی کو حلال کھلاؤ, حرام سے بچنے کی کوشش کرو. اب آپ سوال کریں گے مجھ سے, بات میں ختم کر رہا ہوں, بڑی لمبی کہانی ہے اس سلسلے کی, مگر بات کم سے کم اتنی تو سمجھ میں آ گئی. حلال لقمے کا اثر اچھا ہوتا ہے, حرام لقمے کا اثر برا ہوتا ہے. آپ کے ذہن میں یہ سوال بن رہا ہوگا, مولوی بتاؤ اگر حلال لقمے کا اثر اچھا ہوتا ہے, حرام لقمے کا اثر برا ہوتا ہے, تو ایک بات بتاؤ, وہ فاطمہ اپنے باپ کے گھر رہ کے حرام کھا رہی تھی کہ نہیں کھا رہی تھی؟ اپنے گھر, اپنے باپ نور جسٹس کے گھر رہ کے فاطمہ حرام کھاتی تھی کہ نہیں؟ میں کہوں گا ہاں کھا تو رہی تھی. تو آپ کہیں گے جب حرام وہ بھی کھاتی تھی تو اثر اتنا اچھا کیسے ہو گیا, اتنا دیندار کیسے ہو گئی وہ, دیندار کیسے ہو گئی وہ, تہجد گزار کیسے ہو گئی وہ, تقویٰ شعار کیسے ہو گئی وہ, اتنی پاکیزہ خیال والی کیسے ہو گئی وہ؟ تو میں کہوں گا سنو سنو, یہاں حرام لقمے کا اثر مغلوب ہو گیا. اچھا کام یہ کیا تھا نور جسٹس نے کہ بیٹی کا نام فاطمہ رکھا تھا. فاطمہ کے نام کا اثر غالب, یہ نام کا اثر,
یہ نام کا اثر تھا، اس لیے کم سے کم اپنی بچی کا نام فاطمہ رکھا کرو، زینب رکھا کرو، اس کے فائدے آپ کو ملیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اچھے حلال کمائی کا اثر اچھا ہوتا ہے۔ آپ مجھ سے سوال کریں گے مولوی صاحب آپ نے نماز پہ کوئی بات نہیں کی، روزے حج زکات پر آپ نے کوئی گفتگو نہیں کی، آپ نے اکل حلال پر بات کیوں کیا؟ میں آپ سے یہ کہہ کے اب رخصت ہو رہا ہوں، رات اگر آپ کو تبلیغ کی ضرورت پڑتی ہے نا، آج امام صاحب بھی جمعہ میں خطبہ دیتے ہیں، بیان فرماتے ہیں، یہ کرو تو جنت ملے گی، یہ کرو تو جہنم جائیں گے، یہ کرو گے تو جنت جاؤ گے، اچھے کام کی تربیت آپ کو دیا کرتے ہیں۔ میں کہتا ہوں بس ایک کام کرو، صرف حلال کھانا شروع کر دو، حلال کھانا شروع کر دو، پھر آپ کو یہ بتانا نہیں ہوگا اے بیٹے نماز فرض ہے مسجد جایا کرو نماز پڑھنے کے لیے، حلال لقمہ ہی آپ کے بیٹے کو نمازی بنا دے گا، حلال لقمہ ہی آپ کے بیٹے کو سچا بنا دے گا، حلال لقمہ ہی آپ کے بیٹے کو وفادار بنا دے گا۔ حلال کھاؤ تو دل سمر جائے گا، حرام کھاؤ گے دل بگڑ جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اچھے عمل کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ میں نے جو کچھ کہا کہیں پر کوئی لفظش کوئی خطا ہو گئی ہو تو مولا کی بارگاہ میں اپنی خطاؤں سے توبہ کرتا ہوں، یا اللہ میری خطاؤں کو معاف فرما اور میری توبہ کو اپنے حبیب کے صدقے میں قبول و مقبول فرما۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں چاہتا تو عبداللہ ابن مبارک کی پوری زندگی آپ کے سامنے رکھتا، مگر اب وقت نہیں ہے، ان کی زندگی کا ایک ایک لمحہ بتاتا کہ حلال جس باپ نے کھلایا تھا وہ عبداللہ ابن مبارک اپنے وقت کا کتنا بڑا انسان ہوتا ہے، کتنا بڑا انسان ہوتا ہے، کتنا محترم ہوتا ہے، میں بتاتا، مگر یہ آپ کا قرض رہا۔ کبھی زندگی نے وفا کی اور محبت نے آواز دیا تو انشاءاللہ تعالی آپ صرف یاد دلا دیں گے۔ جہاں آج میں گفتگو ختم کر رہا ہوں میری گفتگو کا آغاز یہیں سے ہوگا۔ السلام علیکم۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ تمام گاؤں والوں کو، ندی کے ایک ایک فرد کو اور بانیان محفل کو اور آپ کے خلوص کو، آپ کی سماعتوں کو۔ جلسے تو روز ہوتے ہیں، کامیاب ہوتے رہیں گے، سجتے رہیں گے، شعراء آتے رہیں گے، تقریریں ہوتی رہیں گی، لیکن جس جلسے میں عالم باعمل آتے ہیں وہ جلسہ کامیاب بھی ہوتا ہے، وہ جلسہ مقبول بھی ہوتا ہے۔ حضرت علامہ جنید عالم صاحب قبلہ جمالی، جن کی شخصیت پر ہم تمام اہل سنت کو ناز ہے، مولا تعالیٰ ان کے علم میں، ان کی عمر میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے۔ یہ بتائیے کہ صلاۃ و سلام پڑھ لیا جائے حضرات؟ جلسہ آگے چلے گا کہ صلاۃ و سلام پڑھا جائے؟